अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खता आपसे मुखातिब है। इमरान खान साहब ने अडयाला जेल में कुछ फैसले किए हैं। उन फैसलों के बाद पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन मीडिया तो कांप उठा है, बहुत बड़े बड़े साफी कांप उठे हैं और बहुत सारे बेशर्म लोग भी पाकिस्तान की स्क्रीनों के ऊपर आकर मोरल, अखलाकी वैल्यूज, मॉरल वैल्यूज, पॉलिटिक्स, आगे बढ़े, मिलकर बैठे, इसके ऊपर लेक्चर देने शुरू हो गए हैं। लेकिन यकीन माने कि बहुत सारे लोग कांप गए हैं और बहुत जगहों पर महसूस किया जा रहा है कि बंदा किस किस्म का है। ये बंदा ना टूट रहा है, ना झुक रहा है, ना पीछे हट रहा है। और ये 1% भी इमरान खान ने फ्लेक्सिबिलिटी नहीं दिखाई। इमरान खान आज भी ये कह रहा है कि मुल्क भर में प्रोटेस्ट करेंगे, एहतजाज करेंगे, इंटरनेशनली एहतजाज करेंगे, लेकिन अपना मैंडेट पूरा वापस लेंगे। 180 की 180 सीट मुझे चाहिए किसी भी कीमत पर। तो खान अपना मैंडेट फुली क्लेम कर रहा है और किसी भी तरह की फ्लेक्सिबिलिटी, किसी भी तरह के मामला, कोई जेल से छूटने वाली केसेस खत्म करवा दें, रिलीफ दे दें, प्लेटलेट्स नीचे चले गए, ऊपर चले गए हैं, कोई मसला हो गया, परेशानी, मच्छर खा रहा है, कोई बात खान नहीं कर रहा। वो सिर्फ ये कह रहा है कि मेरा मैंडेट मेरे सामने रखें और मैंडेट दोबारा से मुझे दें। मेरी पार्टी हुकूमत करेगी, मेरी पार्टी रूल करेगी, क्योंकि पाकिस्तान के लोगों ने मुझे वोट दिया है। एक दफा फिर खान ने पैगाम दिया है। मुझे याद है एक दफा मैंने इमरान खान साहब के एक बॉडीगार्ड का इंटरव्यू किया। मैंने इनसे पूछा कि आपको डर नहीं लगता खान के साथ जाते हुए? जाहिर खान को इतने शदीद खतरात हैं, खुदा ना खास्ता कुछ भी हो सकता है। उसने कहा अगर पहले थोड़ा बहुत डर था भी तो इमरान खान के साथ रहते हुए खत्म हो गया है। हम खान को कहते हैं इधर से नहीं जाना, खतरा है। खान कहता है अब इधर से ही चलेंगे, अब हमने जाना इधर से है। हम खान को कहते हैं गाड़ी से बाहर नहीं निकलना, ये जगह बड़ी खतरनाक है, कुछ भी हो सकता है। इमरान खान कहता है गाड़ी इधर ही रोको, रोको, सारे नीचे उतरो, सारे नीचे उतरो और यहां से आगे पैदल चलेंगे और मुस्कुराते हुए जाएंगे और सेलिब्रेट करेंगे। यानी वो इस तरह का बंदा है और वो चीजें अब खुलकर नजर आ रही हैं। यानी एक तरफ आप ये देखें कि इमरान खान साहब ने जो पहला फैसला किया खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाने का, तो पहला फैसला उनका यह था कि अली अमीन गंडापुर होगा। अली अमीन गंडापुर को बनाने का मकसद यह है कि क्लियर मैसेज है, पावर पॉलिटिक्स करनी है, मैंने खुलकर तगड़ी मैंने सियासत करनी है और मैंने मैसेज और पैगाम भी यही है कि मैंने ठोक कर, मंजी ठोक कर अब सियासत करनी है, मेरे पीछे नहीं हटना। अब सब जानते हैं, बकायदा ये पैगाम भी खान साहब तक जो रिपोर्ट हो रहा है कि पहुंचाए गए हैं कि अली अमीन गंडापुर को तो आपको चेंज करना होगा। और फिर देखें तो आजाद कश्मीर के कुछ इदारे भी अली अमीन गंडापुर के ऊपर बकायदा से उन्होंने वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी और उनके ऊपर केसेस भी शुरू हो गए। मसला यह है कि इमरान खान साहब को बताया गया कि उन्हें पैगाम दिए गए कि अली अमीन गंडापुर को चेंज करें और पाकिस्तान में यह रिपोर्ट हो रहा है कि अली अमीन गंडापुर को पावर कॉरिडोर्स में ठीक से नहीं देखा जा रहा। फिर एक कैंपेन भी नून लीग ने शुरू करवाई और कहा गया कि ये जनाब 9 मई में बंदा बड़ा आगे आगे था, तो किस तरह से इमरान खान इसे वज़ीर आला बना सकते हैं। तो खान ने बड़ा क्लियर कट कहा है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जनाब अली अमीन गंडापुर ही होगा और मैं इसके ऊपर कोई दोबारा नहीं सोचूंगा और इसकी कोई चेंजिंग नहीं होगी। ये बड़ा हैरान कुन है कि एक बंदा जिसके ऊपर 200-250 केसेस हैं, जो जेल के अंदर पड़ा हुआ है, लेकिन पूरी तवज्जो का मरकज, पूरा सिस्टम अगर आगे चलना है तो वो सिस्टम का सिर्फ और सिर्फ एक चीज के ऊपर डिसाइड करता है कि इमरान खान क्या फैसला करता है, इमरान खान कैसे सोचता है और इमरान खान कैसे बातचीत करता है। साथ साथ इमरान खान ने मुल्क भर में प्रोटेस्ट की, एहतजाज की कॉल दे दी है। यानी पाकिस्तान भर में उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के झंडे और पाकिस्तान के झंडे लेकर निकलें, पुरम रहें, लेकिन एहतजाज करें, प्रोटेस्ट करें। आपने प्रोटेस्ट करना है। वो खान ने एग्जैक्टली क्या कहा और ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए क्या मैसेज है वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन कल के दिन तहरीक इंसाफ की जो मैन क़यादत है वो इस्लामाबाद में बैनुल अक़वामी मीडिया को एड्रेस करने जा रही है। यानी तमाम तरह इंटरनेशनल मीडिया को सामने बिठाकर फॉर्म 45 उन्हें दिखाएंगे और बताएंगे कि जनाब ये देखें हमारे साथ क्या हुआ है, ये देखें हमारे मैंडेट के ऊपर डाका पड़ा है, ये देखें ये वो बंदा है जो जनाब डायलिसिस करवा रहा था लेकिन छोड़कर यहां पर, ये बंदा आईसीयू से आया है, ये बंदा जनाब खाकरोब है, ये बंदा फलाना है, ढिमकाना है। इन सब लोगों ने हमें वोट डाले, पूरे पाकिस्तान ने वोट डाले, ये फॉर्म 45 है जिसके मुताबिक हम जीते हुए, लेकिन हमें हमारा मैंडेट नहीं दिया जा रहा। तो खान ने खुलकर यह कहा है कि जनाब बैनुल अक़वामी मीडिया के सामने रखें। फिर अमेरिका के लिए भी खान ने खुलकर यह पैगाम दिया कि नहीं, ये खसियानी बिल्ली खंबा नोचे, अब यह बात नहीं होगी। यानी आप दुनिया भर में जमहूरियत के चैंपियन बने हुए हैं, आप दुनिया भर के मुल्कों के अंदर हमला कर देते हैं कि यहां पर हमने डेमोक्रेसी लानी है, हमने जमहूरियत लानी है। आप जनाब ह्यूमन राइट्स के ऊपर बहुत सारे जो होते हैं मेरिट आप सेट करते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो धांधला फिरा है उसके ऊपर इमरान खान ने खुलकर कहा कि जो अमेरिका ने जो कहा है उसे हम नहीं तस्लीम करेंगे। इस तरह से ये इतना लिसा बयान जो अमेरिका ने दिया है ये हम किसी भी तौर पर नहीं मानेंगे। लेकिन जो सबसे बड़ा फैसला वो ये था कि उमर अयूब साहब को बतौर वजीर आजम खान साहब ने नामजद कर दिया कि उमर अयूब हमारा वजीर आजम होगा। अब उमर अयूब के ऊपर भी बहुत सारे सवाल उठने शुरू हो गए और उमर अयूब के जरिए भी ज़ाहिर एक पैगाम है खान का कि जनाब हमने तो खड़े होकर पॉलिटिक्स करनी है और खुलकर पॉलिटिक्स कर रही है। और उमर अयूब आप जानते हैं बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत है। अब उसके बाद मैं देख रहा था कि बहुत सारी साफी और मीडिया में ये बातचीत होना शुरू हो गई कि माजी के साबिक डिक्टेटर के एक पोते को, यानी उसकी तीसरी डिक्टेटर के तीसरे जनरेशन को पाकिस्तान के अंदर वजीर आजम बना रहा है खान। मसला यह है कि ऐसे बेशरम लोग हैं, यानी पाकिस्तान के अंदर जब मार धाड़ की तबाही मचाएगी, जब यही उमर अयूब जिसको नोचा गया, जिसके कपड़े फाड़े गए, जो अपने घर में जाकर अपने वालिदैन को, यानी इनके वालिद का जनाजा था, उन्हें दफना नहीं सका ये बंदा, उस वक्त ये सारे खामोश रहे। उस वक्त इन्हें ये कोई चीज नहीं नजर आई कि इस मुल्क के अंदर क्या हो रहा है। लेकिन अब सारे ये निकल आते हैं
اور یہ نکل کر آ کے بات چیت کرنا شروع کر دیں، فلانے نے یہ کہا تھا، فلانے نے وہ بات کی تھی، فلانے نے وہ بات کی تھی، خان مولانا کے بارے میں پہلے کیا کہہ رہا تھا، اب کیا کہہ رہا ہے۔ جناب اس کی تباہی مچا دی گئی، اس کی پارٹی توڑ دی گئی، ظلم و ستم کے انتہا اس کی پارٹی کے ساتھ کر دی گئی۔ اب جب بھی کوئی فیصلہ کرتا ہے یہ سارے مورل ویلیوز کا ٹوکرا لے کر آ جاتے ہیں، اور یہ ٹوکرا کھول کر وہ بین بجانا شروع کر دیتے ہیں، یہ اخلاقی ویلیو، مورل ویلیو، کل یہ کہا تھا، آج یہ کہا تھا، پرسوں یہ کہا تھا، پرسوں یہ ہوا تھا۔ یعنی آج انہیں اخلاقیات یاد آ رہی ہیں، آج انہیں مورل ویلیوز یاد آ رہی ہیں۔ یعنی آج سے صرف انتخابات سے پہلے چلے جائیں تو یہ کیا بات چیت کر رہے تھے، میاں صاحب آئیں گے تو دودھ اور شہد کی نہریں بہنا شروع ہو جائیں گی، یہ ہونا شروع ہو گیا، وہ ہونا شروع ہو جائے گا، اور اب باقاعدہ سے ایک کیمپین ہے جو کہ شروع کروائی جا رہی ہے۔ پھر پنجاب کے اندر ظاہر تحریک انصاف کے مختلف لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، اور وہ بعد میں ان کی تصویریں آتی ہیں کہ وہ مریم صاحبہ کے ساتھ کھڑے ہیں یا پھر دوسری اور پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ کھڑے ہیں، اور وہ بعد میں یہ کلیم کرتے ہیں جی ہمیں بلیک میں اغوا کیا گیا اور اس کے بعد یہ کروایا گیا۔ انہیں کوئی نہیں اغوا کروایا گیا، بلکہ یہ خود پیسے لے کر تحریک انصاف چھوڑ رہے ہیں۔ ان کے ذہنوں میں بھی یہی تھا، انہوں نے اپنے بچے بیوی سب کو باہر بھیجنا ہے، اوورسیز یعنی باہر کے ملکوں میں انہیں نیشنلٹیز لے رکھی ہیں، اور پاکستان کے اندر یہ اس وقت کھل کر یہ بیچ رہے ہیں۔ یعنی پہلے انہوں نے ہیلف لیا ہوا تھا، اور ہیلف لینے کے بعد اب انہیں پیسے نظر آئے، روکڑا نظر آئے، 30 32 کروڑ انہیں نظر آئے، تو انہوں نے کہا جناب انتخابات تو ایک ہی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، آگے چھکو، اور یہ جا کر مریم نواز شریف اور علیم خان اور مختلف لوگوں کے ساتھ جا کر مل رہے ہیں۔ یعنی وہ تو گری ہوئی پولیٹکس کر ہی رہے ہیں، لیکن انہوں نے عوام کے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ یہ کوئی بلیک میلنگ نہیں ہے، انہیں کوئی گرفتار نہیں کیا جاتا، انہیں کوئی اٹھایا نہیں جاتا، بلکہ یہ ضمیر کے سوداگر ہیں، اور یہ جا کر ضمیر بیچ کر آتے ہیں۔ اب خان نے کیا کہا وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ عمران خان نے پیغام بھیجا ہے کہ ریکارڈ کے مطابق میری 180 سیٹیں ہیں، عدالتیں فوری فیصلہ کریں اور میرا پورا مینڈیٹ ایک سیٹ میرے حوالے کی جائے۔ کوئی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بات چیت نہیں ہوگی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا اور وفاق میں ہر صورت حکومت بناؤں گا۔ پنجاب میں میاں اسلم پنجاب کا کینڈیڈیٹ ہوگا بطور وزیر اعلیٰ کا، اور پورے پاکستان میں کل آپ نے پرسوں سے آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے، یعنی ہفتے والے دن پورے پاکستان میں پورا رہ کر آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے۔ سب لوگ پاکستان کا جھنڈا اور تحریک انصاف کا جھنڈا لے کر باہر نکلیں۔ پورے ملک میں ہر گلی محلے، ہر بازار میں، ہر شہر میں ہم نے پروٹیسٹ کرنا ہے۔ ساتھ ساتھ خان نے یہ بھی میسج دیا ہے کہ جناب فوری طور پر عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ عوام کو یہ بتا دیں کہ یہ جناب صرف تمہارے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ نہیں ہے، بلکہ یہ پورے ملک کی آزادی کے اوپر ایک حملہ ہے، اور اس حملے کو ہم نے پسپا کرنا ہے۔ ووٹ کیسے چوری ہو سکتا ہے، مجھے ووٹ پڑا ہے، وہ ووٹ کیسے چوری کیا گیا، فارم 45 موجود ہے، لہٰذا میری سیٹیں مجھے واپس کی جائیں۔ خان نے ساتھ یہ بھی اہم نقطہ اٹھایا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ یہ دھوکہ ہے، یہ زیادتی ہے۔ خان کے مطابق اوورسیز پاکستانی ہمیں پیسے بیچتے ہیں اور ہمارا ملک چلتا ہے، وہ ڈالرز بیچتے ہیں اور ہمارا ملک کے جو فارن ریزروز ہیں بڑھتے ہیں، لہٰذا ایسا نہیں ہو سکتا کہ اوورسیز پاکستانی دیکھ رہے ہوں اور یہاں پر ایک ایسی حکومت آ جائے کہ جس حکومت کے پاس مینڈیٹ ہی نہ ہو، جنہیں قزاق کہا جا رہا ہے، جنہیں لٹیرے علی بابا 40 چور جنہیں کہا رہا ہے، جنہوں نے ملک کے اندر ڈاکہ مار کر، جن کے بارے میں الجزیرہ لکھ رہا ہے کہ جناب بین الاقوامی تھیوز ہیں، مینڈیٹ تھیوز ہیں، ان سب کو یہاں پر بٹھایا جائے اور ان سے معاملات چلوائے جائیں۔ لہذا خان کا یہ کہنا ہے کہ اوورسیز پاکستانی کے ساتھ بھی یہ دھوکہ ہے اگر اس طرح کی حکومت بنا دی گئی۔ ظاہر ہے وہ باہر سے پیسے بھیجتے ہیں اور ملک کے اندر معاملات چلتے ہیں، لہٰذا وہ بھی آپ کو پیسے نہیں بھیجیں گے، اور وہ اگر پیسے نہیں بھیجیں گے تو آپ کو بڑا مسئلہ ہوگا۔ لہٰذا یہ دھوکہ نہ کریں، اور اس طرح کا مینڈیٹ کسی بھی طور پر ہم انہیں نہیں لینے دیں گے، اور یہ معاملات اس طرح سے آگے نہیں بڑھ سکتے۔ اب امریکہ کے بارے میں عمران خان صاحب نے ایک بڑا انٹرسٹنگ ایک پیغام دیا ہے، اور یہ بڑا کھل کر پیغام ہے۔ ایک تو کچھ خبریں چلائی گئی کہ عمران خان پرویز خٹک کی پارٹی سے ملنا چاہ رہے، تو پرویز خٹک کی پارٹی سے پرویز خٹک خود مل جائے تو بڑی بات ہے۔ یعنی عمران خان تو دور کی بات ہے، خٹک خود مل جائے، یہ کم از کم اپنے شیشے میں جا کر دیکھ کر کہہ دے کہ میں کوئی پولیٹیکل پارٹی ہوں۔ وہ ڈائلاگ یاد آتا ہے وہ منا بھائی MBBS کا، جس میں وہ اسے لے کر جاتا ہے منا بھائی کو، اور وہاں پر جا کر وہ کمرے میں داخل ہوتا ہے، تو کمرے میں داخل ہوتے ہی سرکٹ کہتا ہے کہ یہ تو شروع ہونے سے پہلے ختم ہو گیا۔ یہ خٹک کی پارٹی شروع ہونے سے پہلے، خٹک صاحب خود کہتے تھے میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بننے والا، میں مذاق نہیں کر رہا، میں قسم سے مذاق نہیں کر رہا، اور مذاق ہی کر رہے تھے، انہیں پتا تھا کہ ان کا کچھ نہیں ہونا۔ لہذا خٹک صاحب خود اپنی پارٹی سے مل رہے ہیں، اپنے بندے ڈھونڈ لے 4 جو ان کے پاس تھے، خان تو بڑی دور کی بات ہے۔ اب عمران خان نے جو امریکہ کو پیغام بھیجا ہے، بڑے کھل کر یہ پیغام بھیجا ہے، انہوں نے کہا کہ جناب امریکہ پوری دنیا بھر میں مانیٹر کرتا ہے انتخابات کو، اور امریکہ کی ایجنسیز بھی دنیا بھر میں انتخابات کو مانیٹر کرتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ امریکہ اس طرح کا بیان دے دے جس کے اندر اتنا زور نہ ہو، اتنا وزن نہ ہو۔ امریکہ نے ہمیشہ سے ڈکٹیٹرز کی پشت پناہی کی ہے، جمہوریت کی توہین پاکستان کے اندر ہوئی ہے، لیکن امریکہ خاموش ہوا ہے۔ پاکستان میں ہونے والی داندلی پر امریکہ کو اور تمام تر بین الاقوامی انسٹیٹیوشنز کو، اداروں کو بولنا پڑے گا، انہیں جواب دینا پڑے گا، اور انہیں دنیا کو بتانا پڑے گا کہ پاکستان میں دھاندلی ہوئی ہے۔ لہٰذا عمران خان نے تمام تر بین الاقوامی اداروں کو پکارا ہے اور ان سے درخواست کی کہ برائے مہربانی اس چیز کے اوپر بات چیت کریں۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہمارے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ پڑ جائے اور آپ سب لوگ خاموش ہیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔